बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। किताब अल-मुनाकिब और अल-दमातुस साकिबा में अबुल कासिम कूफी से नकल किया गया है कि मदीना में एक अमीर ताजिर रहता था। उस ताजिर की सैकड़ों कनीजे, गुलाम और 20 महल्लात थे। मदीना शहर में इसे बहुत नेक नाम और इबादत गुजार शख्स के तौर पर जाना जाता था। एक बार उसके बड़े महल में, जिसमें वो खुद रहाइश पजीर था, यकदम एक शोर बुलंद हुआ। महल के दरवाजे से कनीजे इस हालत में रोती हुई बाहर की तरफ भागी कि इनके सरों पर चादरें और पाँव में जूतियां तक न थीं। हर तरफ एक हाहाकार मच गई। महल के चारों तरफ खौफ की हालत में गुलाम भागे फिर रहे थे। कुछ ही देर बाद वहां हुकूमत के सिपाही पहुंच गए। उन्होंने महल के दरवाजे पर जमा होने वाले लोगों को हटाया, महल में दाखिल हुए और महल के लोगों से वाकया मालूम किया। बताने वालों ने बताया कि एक गुलाम नौजवान ने अपने मालिक को फल काटने वाली छुरी से ज़बह कर दिया है। वो गुलाम अभी भी मालिक की खाबगाह के दरवाजे पर छुरी हाथ में लिए खड़ा हुआ है। तीनों सिपाही बहुत तेजी के साथ ताजिर की खाबगाह की तरफ दौड़े ताकि कातिल गुलाम को गिरफ्तार कर सके, मगर वो पहले ही फरार हो चुका था। ताजिर के मरने की खबर शहर के काजी तक पहुंची। उसने फौरन एक फौजी दस्ता गुलाम को गिरफ्तार करने के लिए रवाना कर दिया। पूरा शहर सोग में डूबा हुआ था। हर किसी को इस नेक नाम ताजिर के कत्ल होने का अफसोस था। कुछ ही देर के बाद मालूम हुआ कि गुलाम एक नबीना औरत के घर में छुपा हुआ है, जो उसकी फूफी जात बहन है। गुलाम को उस नबीना औरत के घर से गिरफ्तार करके अदालत में लाया गया और काजी के सामने पेश कर दिया गया। जब गुलाम का मुकदमा काजी के सामने पेश किया गया तो पूरा शहर अदालत में मौजूद था। हर कोई जानना चाहता था कि इस गुलाम ने अपने आका को क्यों कत्ल किया है। काजी ने उस गुलाम से कहा कि तुम पर इल्जाम है कि तुमने अपने नेक नाम मालिक को कत्ल किया है, क्या ये इल्जाम दुरुस्त है? गुलाम ने जवाब दिया, जी जनाब, इल्जाम दुरुस्त है, मैंने वाकई अपने मालिक को कत्ल किया है। जब इसने कत्ल का इकरार कर लिया तो मजमा में शोर बुलंद हुआ कि इसका सर काटा जाए, इसे निशाने इबरत बना दिया जाए, इसे खौफनाक सजा दी जाए। काजी ने हुक्म दिया कि मजमा अपने गुस्सा पर काबू रखे ताकि कातिल से मजीद पूछगछ की जा सके। मजमा पर खामोशी तारी हो गई। काजी ने दोबारा गुलाम से पूछा कि ए बदबख्त इंसान, तूने एक शरीफ आदमी को कत्ल क्यों किया, जबकि सारा शहर जानता है कि वो खुश अखलाक और गरीब परवर शख्स था। गुलाम ने जवाब दिया, काजी साहब, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। मेरा मालिक बिलाशुबा एक शरीफ और नेक इंसान था। मुझे दुख है कि वो मेरे हाथों कत्ल हो गया, मगर इसे कत्ल करना मेरी मजबूरी थी। अगर मेरी जगह शहर का काजी भी होता तो वो भी अपने आका को कत्ल ही करता। मजबूरी का लफ्ज सुनकर काजी समेत हर शख्स हैरान हो गया। काजी ने उससे कहा कि वो अपनी मजबूरी बयान करे। गुलाम ने परेशानी के आलम में इधर उधर देखा और काजी से इल्तिजा की कि वो अपनी मजबूरी सारे मजमा के सामने बयान नहीं कर सकता, उसे अलहदगी में मजबूरी बताने का मौका दिया जाए। उसकी ये बात सुनकर मजमा में एक बार फिर शोर पैदा हो गया। लोगों का मुतालबा था कि उसे जो भी मजबूरी है वो सबके सामने बयान करे ताकि शहर के आम लोगों को भी असल हकीकत हाल मालूम हो सके। बिलाखिर काजी ने लोगों के मुतालबा पर हुक्म दिया कि उसे तन्हाई में बात करने का कोई मौका नहीं दिया जा सकता। वो अपनी मजबूरी सबके सामने बयान करे, वरना कल सुबह होने से पहले इसका सर तन से जुदा कर दिया जाएगा। गुलाम ने कहा कि मैं अब भी अपने मालिक के साथ वफादारी निभाना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि मेरे मालिक की नेक नामी पर कोई हर्फ आए। उसका ये जवाब सुनकर अब काजी भी आग बगोला हो गया और कहने लगा, ए बदफितरत इंसान, तू अब भी अपने मालिक के साथ वफादारी का दावा करता है, जबकि तू अपनी जबान से इकरार कर चुका है कि तू उसका कातिल है। गुलाम ने कहा, ठीक है काजी साहब, फिर सुनिए, मेरा मालिक बहुत अच्छा इंसान था, मगर उसने बुरा ये किया कि 2 बार मुझे जबरदस्ती पकड़कर मेरे साथ बदफेली की। पहली बार तो मैं उसके साबका एहसानात की वजह से सब्र के घूंट पीकर खामोश रहा कि शायद मेरा मालिक ये गलती दोबारा न करे, मगर कत्ल वाली रात
اس نے پھر مجھ سے زبردستی بدفعلی کر ڈالی۔ کچھ دیر بعد جب مالک گہری نیند سو گیا تھا، میں دبے پاؤں اپنے آقا کی خوابگاہ میں داخل ہوا اور چھری کے ساتھ اس کا گلا کاٹ دیا۔ مالک کے اس غلط کام نے مجھے مجبور کیا کہ میں اس کو قتل کر دوں۔ غلام کا یہ جواب سن کر قاضی سمیت مجمع کو سانپ سونپ گیا۔ پھر کچھ دیر بعد دوبارہ شور بلند ہونے لگا۔ کچھ لوگ تاجر کی حمایت میں بولنے لگے اور کچھ لوگوں کو غلام کی باتوں میں سچائی نظر آئی۔ قاضی نے حکم دیا کل صبح طلوع ہوتے ہی اس قاتل کا سر تن سے جدا کر دیا جائے۔ ادھر اس مقدمے کی کارروائی جاری تھی اور ادھر کسی نے حضرت علی علیہ السلام کو اس واقعے کی اطلاع دے دی۔ آپ فوراً اپنے گھر سے نکلے اور عدالت میں تشریف لے آئے۔ قاضی نے بسط احترام تشریف لانے کا سبب پوچھا۔ آپ نے فرمایا کہ میں اس قتل کی وجہ معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ قاضی نے بتایا کہ غلام کا کہنا ہے کہ اس نے اپنی عزت کے دفاع میں تاجر کو قتل کیا ہے۔ آپ نے پوچھا کیا کسی نے غلام کے حق میں گواہی دی ہے؟ قاضی نے جواب دیا کہ تاجر کی خوابگاہ میں کوئی تیسرا شخص موجود نہ تھا جو غلام کی بات کی گواہی دے سکے، لہٰذا اس قتل کی پاداش میں کل غلام کا سر تن سے جدا کر دیا جائے گا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ میرے کہنے پر اسے 3 دن 3 رات کی مہلت دے دو، چوتھے دن سب پر یہ ظاہر ہو جائے گا کہ تاجر نے اس کے ساتھ بدفعلی کی یا نہیں۔ قاضی حیران تھا کہ 3 دن بعد یہ راز کیسے ظاہر ہو سکے گا کہ غلام کا بیان درست ہے یا غلط ہے۔ جب 3 دن گزر گئے تو حضرت علی قاضی کو لے کر تاجر کی قبر پر پہنچے۔ ان کے ساتھ شہر کے بہت سارے لوگ بھی موجود تھے۔ حضرت علی نے قاضی سے کہا کہ اس شخص کی قبر کھدوا کر میت باہر نکالو۔ جب قبر کھولی گئی تو 2 آدمی قبر میں اتر گئے تاکہ تاجر کی میت باہر نکال سکے۔ چند ساعتوں بعد دونوں آدمی قبر سے باہر آئے اور بتایا کہ قبر میں میت ہی موجود نہیں ہے۔ سب لوگ حیرت میں ڈوب گئے۔ قاضی نے حضرت علی سے عرض کی کہ یا علی، اب آپ ہی اس راز سے پردہ اٹھا سکتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا خدا کی قسم، نہ میں نے کبھی جھوٹ بولا ہے اور نہ مجھے جھوٹ بتایا گیا ہے۔ میں نے اپنے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خود سنا، آپ فرما رہے تھے کہ میری امت میں سے جو بھی قوم لوط والا فعل کرے گا اور اسی حالت میں مر جائے گا، اسے میری امت سے تعلق ہونے کی وجہ سے 3 دن عذاب سے مہلت دی جائے گی، مگر 3 دن بعد فرشتے اسے اس کی قبر سے نکال کر قوم لوط کے پاس پہنچا دیں گے۔ تاجر بھی اپنے گناہ کی پاداش میں قوم لوط کے پاس پہنچا دیا گیا ہے۔ غلام اگرچہ قاتل ہے مگر بے گناہ ہے، اس نے اپنی عزت کے دفاع میں یہ قتل کیا ہے، اسے آزاد کر دیا جائے۔ اللہ کریم ہم سب کو اپنے رسول پاک کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔